आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जनाब, कैसे हैं खुशबू कुरान के तमाम साथी। मेरा रब अपने पाक कलाम के वसीले से बनने वाले हमारे इस रिश्ते को खालिस और बेलोस रखे, आमीन। अल्लाह करीम की मेहरबानी की इंतहा देखें कि उसने हम में से हर एक को तख्लीकी तौर पर मार्फत की सलाहियत अता की हुई है कि मेरा बंदा फ़ैसला दुरुस्त करे तो एक नूर उसके पास पहले से मौजूद हो जो उसके दुरुस्त फ़ैसले के बाद मज़ीद चमक जाए और दुगना हो जाए, और उसका छोटा सा फ़ैसला एक बहुत बड़े फ़ैसले में बदल जाए। और फिर अल्लाह करीम ने हमें ये इस्तात दी कि हमारी सारी ज़िंदगी के फ़ैसलों में अपने खालिक व मालिक और पालनहार के फ़ैसलों को ना सिर्फ हम समझने लगते हैं बल्कि तस्लीम करके सब्र रज़ा की मंजिल भी पा लेते हैं। इसी तरह से अल्लाह करीम के फ़ैसलों में से एक फ़ैसला जो हमें बहुत गौर से समझना है वो ये है कि अल्लाह फरमाता है, इज़्ज़त मेरा हक़ है, किब्र मेरी चादर है, और उसकी सारी मखलूक में से सबसे मुअज़्ज़ज़ तरीन हस्ती उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। सबसे इज़्ज़तदार हस्ती उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। अब अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त उसने अरवाह अंबिया से भी अहद लेकर करवाई और सारी मखलूक़ात को भी उनका अदब समझा कर करवाई, और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी यार तैयबा में उनकी मजलिस में बैठने वालों को भी अदब सिखा कर करवाई। और फिर अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारों के लिए उस करीम मालिक ने ख़ुद भी कुरान में उनकी शान बयान की, और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को उनकी शान दिखा दिखा कर उनसे हुक्म इलाही के मुताबिक मवद्दत का हुक्म देकर मोहर लगा दी कि इनको माने बगैर ना दीन, ना इबादत, ना अतात, ना सुन्नत, ना नमाज़े, रोज़े, हज, ज़काते और ना ही मेरा और तुम्हारा कोई ताल्लुक़ या पहचान। अल्लाह अकबर। हमने कल बात की थी कि कुरान पाक में 5 ओहदे बयान हुए हैं: नबूवत, रिसालत, इमामत, खिलाफत और विलायत। और विलायत इन सब का सरखेल होता है कि अल्लाह करीम ख़ुद को नबी, रसूल, इमाम और खलीफा नहीं कहता, मगर बड़े फ़ख्र से ख़ुद को वली कहलवाता है। आज आयत विलायत पर फ़िक्र करते हैं। रब इरशाद फरमाता है सूरह माइदा आयत नंबर 55 में, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमुनस्सलाता व यूतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। अल्लाह अकबर। रब फरमाता है, फ़कत और फ़कत तुम्हारा वली अल्लाह है और उसका रसूल है, और वह साहिबान ईमान है जो नमाज कायम करते हैं और हालते रुकू में ज़कात देते हैं। याद रखें, इन नमाज से आयत शुरू करके अल्लाह करीम हिसार बांध देता है कि कोई भी आयत जो इन नमाज से शुरू होती है उससे मुराद आयत में बयान होने वाले लोग आला किस्म के होते हैं। रब कहता है वली और भी होंगे लेकिन इन जैसा वली कोई नहीं है। फिर इसी तरह से आयत ततहीर भी है, उसको भी इन नमा के हिसार में बयान फरमाया कि उन हस्तियों की तहारत का बुलंद तरीन मकाम व मर्तबा बयान फरमाया। कहा और भी लोग पाक होंगे लेकिन जितने पाक ये हैं इन जैसा पाक कोई नहीं। अब सुने कि इस आयत में अल्लाह करीम ने वलायत अपने आप से शुरू की, अपनी ज़ात से शुरू की। फरमाया मैं अल्लाह वली हूँ, और दूसरा मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वली हैं, और तीसरे नंबर पर जमा कसी का लगाकर वलायत के सिलसिले को, इमामत के सिलसिले को बयान किया गया है। सबका किरदार यकसां, सबकी गुफ्तार एक जैसी, सबका इल्म एक जैसा, सबका इख्तियार एक जैसा, कि सब के सब अर्श पर थे तो आलीन थे और फ़र्श पर आए तो मोहम्मद हो गए। इसी के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान हमें मिलता है कि अव्वलुना मुहम्मदुन व औसतुना मुहम्मदुन व आखिरुना मुहम्मदुन व कुल्लुना मुहम्मद। कि अल्लाह करीम ने आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के वक़्त हुक्म सजदा से इनकार करने वाले इबलीस से पूछा था कि तुझ में इतना तकब्बुर क्यों है, क्या तू आलीन में खुद को आलीन में समझने लग गया है। ये आयत बय्यन दलील है कि ये घराना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से करोड़ा बरस पहले आलम नूर में आलीन होकर मौजूद था, और आदम अलैहिस्सलाम को सजदा इन्हीं की वजह से करवाया गया कि बिल आखिर इन नूरी हकीकतों को पैकर बशरी में ही अल्लाह करीम ने दुनिया में भेजना था। मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस है। अल्लाह इसका मफ़हूम सुने कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अमीन से सवाल किया था कि तुम्हारी उम्र कितनी है, तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र का तो कोई अंदाज़ा नहीं, मगर मतला नूर पर एक सितारा चमकता था, मैं उसे देखता था, फिर 70,000 बरस बाद वो दोबारा चमकता था, और फिर अर्ज़ की कि मैंने उस सितारे को 70,000 बार देखा है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मेरे रब की कसम वो सितारा मैं हूँ जिसे तुम देखते थे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तब से भी नहीं थे, तब से तो उन्होंने देखना शुरू किया, यानी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने देखना शुरू किया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तब से थे जब कोई देखने वाला भी नहीं था।
پہلے تو حجابات نور میں تھے، پھر جب کسی کو دیکھنے کی طاقت رب نے عطا کی تو دکھانا شروع کیا۔ اللہ اکبر۔ اور اس آیت ولایت کا جو شان نزول ہے وہ بھی یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں نماز پڑھا رہے تھے اور مولا علی بھاگ بھی صحابہ کرام کے ساتھ نماز میں تھے، اور ایک شخص فقیر آیا اور آواز لگانے لگا اور کہنے لگا کہ میں مجبور ہوں، نادار ہوں، ضرورت مند ہوں، میری کوئی مدد کرو۔ 4 سے 5 بار اس نے آوازیں لگائیں، کسی نے جواب نہ دیا کہ سب نماز میں تھے۔ اب وہ باہر نکلنے لگا تو اس نے کہا بلند آواز سے کہ اے رب، میں تیرے نبی کی مسجد میں آیا اور یہ مسجد بھری پڑی ہے تیرے بندوں سے، اور میری کسی نے مدد نہیں کی، تو گواہ رہنا کسی نے میری بات نہیں سنی ہے۔ تو مولا علی علیہ السلام نے دوران نماز حالت رکوع میں اشارتاً انگلی ہلائی اور اس نے انگلی سے انگوٹھی اتاری اور وہ چلا گیا۔ نماز کے بعد لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یوں واقعہ ہوا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن کر خوش ہوئے اور ساتھ ہی اس آیت کا نزول ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یہ وہی انگوٹھی تھی جو سلیمان علیہ السلام کی تھی، اور تاریخی انبیاء لکھنے والوں نے لکھا کہ سلیمان علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھے ایسی حکومت دے جو کسی اور کو نہ ملی ہو، تو پروردگار کے حکم سے انہوں نے انگوٹھی بنوائی اور پہن لی، اور ان کو ایسی حکومت ملی کہ ان سے پہلے کسی کو نہ ملی تھی، ایسی شہنشاہیت ان کو کسی اور کو نہ ملی تھی۔ معلوم ہوا سلیمان علیہ السلام کی پوری بادشاہت وہ انگوٹھی تھی جو مولا علی کے ہاتھ میں تھی۔ اور زکوٰۃ کا حساب لگائیں تو مال کا 1/40 جو ہے وہ زکوٰۃ بنتی ہے۔ سلیمان علیہ السلام کی حکومت مولا علی کے مال کا 40واں حصہ ہے۔ سمجھنے کی بات ہے، غور کریں تو پتہ چلتا ہے۔ اسی لیے تو مولا حسن پاک نے اپنے بابا سے ایک بار پوچھا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام جیسی حکومت کیوں نہیں عطا کی؟ تو مولا علی پاک علیہ السلام نے جواب دیا کہ بیٹے، سلیمان جیسے میری حکومت میں نوکر ہونے کے خواہش مند ہے، میری حکومت میں غلام ہونے کے خواہش مند ہے۔ سبحان اللہ۔ اور چونکہ آیت ولایت میں اللہ کریم نے اعلانیہ بتایا ہے کہ عہدہ ولایت میرا ہے، تو اللہ کریم پھر جس کو ولایت دے گا اس میں کچھ تو اللہ والی جھلک نظر آئے گی۔ عبد ہو اور بندگی نہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا، اور ولی ہو اور اللہ کی ربوبیت نہ نظر نہ آئے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس معاملے کو تسلیم کرنا ہی عبدیت کی معراج ہے کہ اللہ کریم نے 3 ولی گنے قرآن میں، ایک میں اللہ ولی، دوسرا میرا رسول ولی، اور تیسرے رکوع میں انگوٹھی دینے والوں کی جماعت ولی۔ یاد رکھیں اللہ کریم نے حکم اطاعت دیا تو فرمایا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، ٹھیک ہے، لیکن جب ولایت کا ذکر فرمایا تو تکرار نہیں فرمائی، بلکہ ایک ہی رو میں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا فرمایا۔ ایک ہی رو میں ولیکم اللہ میں رسول بھی آ گئے اور مولا علی علیہ السلام کی ولایت بھی بتا دی۔ اللہ اکبر۔ دوبارہ انما ولیکم اللہ ورسولہ ولیکم نہیں فرمایا، بلکہ ایک ہی رسی میں تینوں ولایتیں باندھ دیں، الگ الگ ولی نہیں فرمایا گیا، تاکہ زمانہ جان سکے جیسا میں ولی ویسا ہی میرا رسول ولی، اور ویسا ہی وہ ولی جو انگوٹھی دینے والا ہے۔ اور جمع کا صیغہ استعمال کر کے بتا دیا کہ یہ اکیلا نہیں، اس کی نسل میں مہدی تک اولنا محمد واسطنا محمد وآخرنا محمد کی تصویر بن کر سامنے آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ اس آیت سے واضح ہو گیا کہ ولایت کا عہدہ اللہ کریم تک پہنچتا ہے۔ آیت الکرسی میں بھی اللہ کریم فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، میں اللہ ایمان والوں کا ولی ہوں جو ان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہوں۔ اور یاد رکھیں دنیا کی طلب رکھنے والا ولایت کی شان کو سمجھ ہی نہیں سکتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد بھی دنیا حکومت لے کر خوش ہو گئی۔ انہوں نے مرتبہ ولایت کو سمجھا ہی نہیں کہ ولایت کتنا بڑا رتبہ ہے۔ یہ بات ان کی جہالت پر مہر ہے کہ اعلان ولایت سے لے کر صبح قیامت تک مولا علی ہی تاجدار ولایت کہلاتے ہیں اور کہلاتے رہیں گے۔ دنیاوی حکومت کی چمک اور لالچ میں ولایت کے سونے کے پیالے کو چھوڑ کر چاندی کے چمکتے ہوئے پیالے کو لے لیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خم غدیر میں واضح کر کے بتا دیا تھا کہ اللہ مولایا وَأَنَا مَوْلَى الْمُؤْمِنِينَ مَنْ كُنْتُ مَوْلَاهُ فَهَذَا عَلِيٌّ مَوْلَاهُ، کہ اللہ میرا مولا ہے، میں مومنین کا مولا ہوں، اور تم میں سے جس نے مجھے مولا تسلیم کیا ہے اس کا یہ علی مولا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل خشب قرآن میں پھر اسی موضوع پر بات ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔